السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لایا ہوں ایسے دلچسپ سوالات جن کا جواب صرف جین لوگ ہی دے پاتے ہیں، لیکن دیکھتے ہیں آپ ان میں سے ایک ہیں یا نہیں۔ آخر تک ویڈیو دیکھیں کیونکہ کچھ سوالات کے جواب آپ کو بھی حیران کر دیں گے۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی پیتے وقت کس بات سے منع فرمایا ہے؟ جواب: برتن میں سانس لینے سے۔ سوال: کون سا عمل مسلمان کی زندگی میں اضافہ کرتا ہے؟ جواب: حج کرنا مسلمان کی زندگی میں اضافہ کرتا ہے۔ سوال: کون سا انسان اللہ تعالیٰ سے بہت دور رہتا ہے؟ جواب: سخت دل انسان۔ سوال: دنیا کا سب سے بڑا جنازہ کس کا تھا جس میں 40 لاکھ افراد شریک ہوئے؟ جواب: دنیا کا سب سے بڑا جنازہ مصر کے صدر جمال عبد الناصر کا تھا جس میں 40 لاکھ افراد شریک ہوئے۔ سوال: مشہور منافق عبداللہ بن ابی غزوہ احد میں کتنے لوگوں کے ساتھ واپس چلا گیا تھا؟ جواب: مشہور منافق عبداللہ بن ابی غزوہ احد میں 300 لوگوں کے ساتھ واپس چلا گیا تھا۔ سوال: نماز جنازہ کا حکم قرآن کی کس صورت میں آیا ہے؟ جواب: نماز جنازہ کا حکم قرآن کی سورۃ توبہ میں آیا ہے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی بیٹیاں پیدا ہوئی تھیں؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کل 4 صاحبزادیاں تھیں۔ سوال: وہ کون سا ملک ہے جس کے باشندے بیت الخلاء میں کھانا کھاتے ہیں؟ جواب: تائیوان کے باشندے۔ سوال: کلمہ طیبہ میں کتنے نقطے ہیں؟ جواب: کلمہ طیبہ میں کوئی نقطہ نہیں ہے۔ سوال: وہ کیا ہے جو کافر اور مسلمان میں واضح فرق کرتی ہے؟ جواب: نماز ہے جو کافر اور مسلمان میں واضح فرق کرتی ہے۔ سوال: کس انسان کے گھر جانے سے آپ جنت کے باغیچے میں ہوتے ہیں؟
जवाब, मरीज के घर इयादत करने जाने से आप जन्नत के बागीचे में होते हैं। सवाल, गुलामों में सबसे पहले ईमान कौन लाया? जवाब, गुलामों में सबसे पहले ईमान ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु लाए। सवाल, क़यामत का एक दिन कितने हजार सालों के बराबर होगा? जवाब, क़यामत का एक दिन 50,000 साल के बराबर होगा। सवाल, किसकी नमाज 40 दिन तक कबूल नहीं होती? जवाब, हराम का एक भी लुक्मा खाने वाले की नमाज 40 दिन तक कबूल नहीं होती। सवाल, किस जंग में अल्लाह ताला ने बज़रिया मलाइका मुसलमानों की मदद की? जवाब, जंग बदर में अल्लाह ताला ने बज़रिया मलाइका मुसलमानों की मदद की। सवाल, जहन्नुम के कितने दरवाजे हैं? जवाब, जहन्नुम के 7 दरवाजे हैं। सवाल, किस साहबी के खजूर का बाग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से साल में एक दफ़ा के बजाय 2 मरतबा फल देता था? जवाब, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु के खजूर का बाग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से साल में एक दफ़ा के बजाय 2 मरतबा फल देता था। सवाल, किस नबी की बीवी अल्लाह के हुक्म से जहन्नुम में जाएगी? जवाब, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी अल्लाह के हुक्म से जहन्नुम में जाएगी। सवाल, इंसान ने दफनाने का अमल कहाँ से सीखा था? जवाब, इंसान ने दफनाने का अमल कौवे से सीखा था। सवाल, इन सहाबी का नाम बताएं जिन्होंने औतास जंग में अपने 9 भाइयों को कत्ल किया। जवाब, हज़रत अबू आमिर अशरी रज़ी अल्लाह अन्हु ने औतास जंग में अपने 9 भाइयों को कत्ल किया। सवाल, अल्लाह ताला ने किस बादशाह को आग के शोलों से पैदा किया? जवाब, अल्लाह ताला ने शोमान जिन्नात के बादशाह को आग के शोलों से पैदा किया। सवाल, असहाबे कैफ का कुत्ता किस इंसान की शक्ल में जन्नत में जाएगा? जवाब, असहाबे कैफ का कुत्ता बिलआम बाउर इंसान की शक्ल में जन्नत में जाएगा।
सवाल, किस नबी को जिन्नात ने शहीद कर दिया था? जवाब, एक रवायत में आता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से एक शामी मर्द ने सवाल किया कि क्या अल्लाह ताला ने जिन्नात की जानिब पैगंबरों को भेजा है? फरमाते हैं बिल्कुल, इनके पैगंबर का नाम यूसुफ था जो इन्हें अल्लाह की जानिब दावत देता था और उन्होंने इसको शहीद कर दिया था। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग ओहद में जहां 50 तीर अंदाज बिठाए थे इस जगह को क्या कहते हैं? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग ओहद में जहां 50 तीर अंदाज बिठाए थे इस जगह को जबल रमात कहते हैं। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी सैयदना फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह किससे हुआ? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी सैयदना फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से हुआ। सवाल, जब लोग हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछते थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब कैसे आता था? जवाब, जो बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम नहीं होती थी तो कुरान की आयत नाजिल होती थी। सवाल, जहन्नमी लोगों की खाल कितनी मोटी होगी? जवाब, जहन्नमी लोगों की खाल 70 हाथ मोटी होगी। सवाल, मस्जिद नबी की जमीन किसने खरीदी? जवाब, मस्जिद नबी की जमीन हजरत अयूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु ने खरीदी। सवाल, जहन्नमी लोगों को जहन्नुम में किस वक्त डाला जाएगा? जवाब, जहन्नमी लोगों को जहन्नुम में दोपहर के वक्त डाला जाएगा। सवाल, किस नमाज को छोड़ने पर गोया सब कुछ तबाह हो जाता है? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने असर की नमाज चाहती रही इसका इतना बड़ा नुकसान हो गया कि गोया इसका खानदान और माल सब तबाह हो गया। सवाल, हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद करने वाला कौन शख्स है? जवाब, कनाना बिन बशीर ने हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद किया। सवाल, हजरत यूशै की क़यादत में बनी इसराइल का अर्ज़ मुक़द्दस के शहर अरिया उर्दून में दाखिला कब हुआ? जवाब, हजरत यूशै की क़यादत में बनी इसराइल का अर्ज़ मुक़द्दस के शहर अरिया उर्दून में दाखिला 1200 कबल मसीह हुआ। सवाल, जंग सफ़ैन में दोनों तरफ से कितने मुसलमान मारे गए?
जवाब, जंग सफेन में दोनों तरफ से 70,000 मुसलमान मारे गए। सवाल, इस मस्जिद का नाम बताएं जो तब्दीली किबला की वजह से मशहूर है। जवाब, इस मस्जिद का नाम मस्जिद क़िबला 3 है जो तब्दीली किबला की वजह से मशहूर है। सवाल, हिंदा किसकी ज़ौजा थी? जवाब, हिंदा अबू सुफियान की ज़ौजा थी। सवाल, किन दो लोगों के दरमियान बैठने से तबीयत खराब हो जाती है? जवाब, दो खवातीन के दरमियान चलने या बैठने से तबीयत में बिगाड़ पैदा हो जाता है। सवाल, बच्चों की शादी कितनी उम्र में करनी चाहिए? जवाब, जिसके घर लड़का पैदा हो इसका अच्छा नाम रखे, नेक अदब सिखाए और जब बालिग हो फिर इसका निकाह कर दे। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने का सरदार किस चीज़ को कहा है? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने का सरदार नमक को कहा है। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना खाते तो अपनी उंगलियों को कितनी बार चाटते? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना खाते तो अपनी उंगलियों को 3 बार चाटते थे। सवाल, हबशी हजरत नूह अलैहिस्सलाम के किस बेटे की नस्ल में से हैं? जवाब, हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे हाम की नस्ल से हामी पैदा हुए। सवाल, वो कौन सी मस्जिद है जिस पर हर वक्त बादल छाए रहते हैं? जवाब, मस्जिद गमामा। सवाल, आखिरी खुतबे के अल्फाज कौन से साहबी दोहरा रहे थे? जवाब, हजरत रबी बिन उमैया बिन खलफ। सवाल, जिस वक्त हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी पेश की गई इस वक्त आपकी उम्र मुबारक कितनी थी? जवाब, जिस वक्त हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी पेश की गई इस वक्त आपकी उम्र मुबारक 7 साल थी। सवाल, रिस्क लाने वाले फरिश्ते का क्या नाम है? जवाब, रिस्क लाने वाले फरिश्ते का नाम हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम है।
सवाल, अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस जानवर को पैदा किया? जवाब, अल्लाह ताला ने सबसे पहले मछली को पैदा किया। सवाल, मिसाक मदीना की सबसे अहम खसूसियात क्या हैं? जवाब, मिसाक मदीना की सबसे अहम खसूसियत दुनिया का पहला अहम बैनुल अक़वामी मुआहदा है। सवाल, क्या आपको मालूम है कि फरिश्ते हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम का असल नाम क्या है? जवाब, हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम का असल नाम अब्दुल्ला है। सवाल, कुरान पाक की मौजूदा तरतीब कौन सी है? जवाब, कुरान पाक की मौजूदा तरतीब तौक़ीफ़ी है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से किस सहाबी का फरमाया था कि इससे दुआ करवाना और क्यों? जवाब, हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह अन्हु से और अपनी वालदा की खिदमत की वजह से उन्होंने ये मुकाम पाया। सवाल, दोज़ख में कितने फरिश्ते मुकर्रर होंगे? जवाब, दोज़ख में 19 फरिश्ते मुकर्रर होंगे। सवाल, कुरान मजीद में कितनी सूरतें ऐसी हैं जो अंबिया कराम के नाम से मौजूद हैं? जवाब, कुरान मजीद में 6 सूरतें हैं जो अंबिया कराम के नाम से मौजूद हैं। सवाल, नमाज को अरबी में क्या कहते हैं? जवाब, नमाज को अरबी में सलात कहते हैं। सवाल, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कितनी उम्र में इस्लाम कबूल किया? जवाब, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 39 साल की उम्र में इस्लाम कबूल किया। सवाल, ए मेरे रब, इन लोगों को हिदायत दे, ये मुझे जानते और ये पहचानते नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ से कौन सा वाक़या ज़हन में आता है? जवाब, ए मेरे रब, इन लोगों को हिदायत दे, ये मुझे जानते और ये पहचानते नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ से सफ़र ताइफ का वाक़या ज़हन में आता है। सवाल, हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की दुआ का ज़िक्र किस सूरत में किया गया है? जवाब, हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की दुआ का ज़िक्र सूरत मरियम में किया गया है। सवाल, कौन सा जानवर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आग में फूंक मार रहा था?
جواب: گرگٹ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ میں پھونک مار رہا تھا۔ سوال: ام حکیم کون تھی؟ جواب: ام حکیم ابو جہل کی پوتی تھی۔ سوال: کس نبی کی شادی کے لیے جنت سے حور لائی گئی؟ جواب: حضرت شیس علیہ السلام کی شادی کے لیے جنت سے حور لائی گئی۔ سوال: ابلیس نے کتنے ہزار سال تک عرش کا طواف کیا؟ جواب: ابلیس نے 14,000 سال تک عرش کا طواف کیا۔ سوال: جنگ احد 3 ہجری میں ہوئی، بتائیں مہینہ کون سا تھا؟ جواب: جنگ احد 3 ہجری میں ہوئی، مہینہ محرم کا تھا۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام کا نام قرآن میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کا نام قرآن میں 27 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: کوئی نبی کسی کا شاگرد نہیں ہوا، لیکن وہ کون سے نبی ہیں جو دوسرے نبی کے شاگرد ہوئے؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ آپ علم اسرار اور طریقت حاصل کرنے کے لیے حضرت خضر علیہ السلام کے پاس گئے۔ سوال: سورۃ کہف کی تلاوت کس فتنے سے بچاتی ہے؟ جواب: سورۃ کہف دجال کے فتنے سے بچاتی ہے۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم جب ایک ہی قسم کی غذا من سلوہ کھاتے جی بھر گیا تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کن چیزوں کی فرمائش کی؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم جب ایک ہی قسم کی غذا من و سلوہ کھاتے جی بھر گیا تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کھیرا، ککڑی، لہسن، پیاز اور سبزیوں کی فرمائش کی۔ سوال: حضرت داؤد علیہ السلام سے حسد کرنے والا بادشاہ کون تھا؟ جواب: طالوت حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے میں مسلمانوں کا بادشاہ تھا۔ اس کو حضرت داؤد علیہ السلام سے حسد ہو گیا تھا اور وہ ان کو قتل کرنے کے در پہ ہو گیا تھا۔ سوال: پہلے زمانے میں کون سی قوم انتہائی امیر اور طاقتور تھی؟ جواب: پہلے زمانے میں حضرت ہود علیہ السلام کی قوم انتہائی امیر اور طاقتور تھی۔ سوال: حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کب مشرف با اسلام ہوئے؟
जवाब, हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु 2 हिजरी में मुशर्रफ बा इस्लाम हुए। सवाल, क्या कोई ऐसा भी ज़माना आएगा कि जब किसी की औलाद पैदा नहीं होगी? जवाब, जी हाँ, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद जब तमाम मुसलमानों की रूह कब्ज़ कर ली जाएगी तो ऐसा ज़माना गुज़रेगा जिसमें किसी की औलाद ना होगी। सवाल, वो कौन से साबित है जो कुरान मजीद की एक आयत सुनकर महीना बीमार रहे? जवाब, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कुरान मजीद की एक आयत सुनकर महीना बीमार रहे। सवाल, ईद उल अज़हा किस महीने की कौन सी तारीख को मनाई जाती है? जवाब, ईद उल अज़हा ज़िल हज के महीने की 10 तारीख को मनाई जाती है। सवाल, बकरा अरबी में किस जानवर को कहते हैं? जवाब, बकरा अरबी में गाय को कहते हैं। सवाल, सूरत बकरा का नाम बकरा क्यों रखा गया? जवाब, क्योंकि इस सूरत में एक गाय का जिक्र है और अरबी में बकरा गाय को कहते हैं। सवाल, कुरान पाक की सूरत माइदा का क्या मतलब है? जवाब, कुरान पाक की सूरत माइदा का मतलब दस्तरख्वान है। सवाल, क्या कागज के साथ इस्तंजा करना जायज है? जवाब, कागज के साथ इस्तंजा करना मकरूह है। सवाल, ग़ज़वा बदर में मौजूद दोनों घोड़े कौन से सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम के पास थे? जवाब, एक मकदाद रज़ी अल्लाह अन्हु के पास था और दूसरा ज़ुबैर बिन अल अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु के पास था। सवाल, जंग बदर में मुसलमानों की तादाद कितनी थी? जवाब, जंग बदर में मुसलमानों की तादाद 313 थी। सवाल, कौन से नबी हैं जिनके ज़माने में शराब ईजाद हुई? जवाब, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में शराब ईजाद हुई। सवाल, अहादीस की कौन सी किताबों पर आंख बंद करके यकीन कर सकते हैं? जवाब,
ان احادیث کی کتابوں پر آنکھ بند کر کے یقین کر سکتے ہیں: بخاری، مسلم، ترمذی، ابو داؤد، نسائی اور ابن ماجہ۔ سوال: ایک پارے کے 3/4 حصے کو کیا کہتے ہیں؟ جواب: ایک پارے کے 3/4 حصے کو ثلاثہ کہتے ہیں۔ سوال: ابابیلوں کے حملے کے بعد اصحاب فیل کی حالت کیا ہو گئی تھی؟ جواب: ابابیلوں کے حملے کے بعد اصحاب فیل کی حالت کھائے ہوئے بھوس کی طرح ہو گئی تھی۔ سوال: جب بھی کوئی جانور بولتا ہے تو وہ اکثر بیشتر کیا کہتا ہے؟ جواب: جب بھی کوئی جانور بولتا ہے تو وہ اکثر و بیشتر اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتا ہے۔ سوال: کس نبی کو دیکھنے سے لوگوں کی بھوک مٹ جاتی تھی؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھنے سے لوگوں کی بھوک مٹ جاتی تھی۔ سوال: حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب اسلام قبول کیا اس وقت مسلمانوں کی تعداد کیا تھی؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب اسلام قبول کیا اس وقت مسلمانوں کی تعداد 40 سے زیادہ 50 سے کم تھی۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کل کتنے نکاح کیے تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کل 6 نکاح کیے تھے۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کس کس کی کنیت ذکر فرمائی؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سوائے ابو لہب کے اور کوئی کنیت ذکر نہیں فرمائی۔ ابو لہب کا نام عبد العزیٰ تھا اور یہ نام قرآن میں اس وجہ سے نہیں آیا کیونکہ یہ شرعاً حرام ہے۔ سوال: کیا کعبہ شریف میں نماز پڑھنا جائز ہے؟ جواب: کعبہ شریف میں نماز پڑھنا جائز ہے۔ سوال: کس ماں کے بچے دوسرے والدین پالتے ہیں؟ جواب: کوئل کے بچے دوسرے والدین پالتے ہیں کیونکہ کوئل کوے کے گھونسلے میں انڈے دیتی ہے۔ سوال: گھر میں گیس کھینچنے والا کمپریسر پمپ لگانا دنیاوی اور اسلامی طور پر کیسا ہے؟ جواب: گورنمنٹ سے اس کی اجازت نہیں ہے، یہ گیس چوری کرنے کے جرم میں آتا ہے، اس سے دوسروں کا حق چھین لیتے ہیں، یہ حق تلفی ہے اور ناجائز ہے، قیامت والے دن یہ حق دینا پڑے گا۔
سوال: کس شخص کے لیے اللہ ہر مومن مرد اور عورت کے بدلے ایک نیکی لکھ دیتا ہے؟ جواب: اللہ ہر مومن مرد اور عورت کے بدلے ایک نیکی لکھ دیتا ہے ایسے شخص کے لیے جو ہر مومن مرد عورت کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہو۔ سوال: جہنم کے انگارے کس انسان کو کھلائے جائیں گے؟ جواب: جہنم کے انگارے حرام کھانے والے کو کھلائے جائیں گے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ کون سی سبزی پسند کرتے تھے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ سبزی میں کدو پسند کرتے تھے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے وقت کون سا دریا خشک ہو گیا تھا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے وقت دریائے سارا خشک ہو گیا تھا۔ سوال: جنت کی مٹی کس طرح کی ہے؟ جواب: جنت کی مٹی زعفران کی ہے۔ سوال: سمندر کے نیچے کیا چیز ہے؟ جواب: سمندر کے نیچے آگ ہے۔ سوال: حضرت ایوب علیہ السلام کی صحت یابی کس طرح ہوئی؟ جواب: اللہ پاک سے معافی مانگنے پر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو حکم دیا، ایک چشمہ جاری ہوا جس میں حضرت ایوب علیہ السلام نے غسل کیا اور صحت یاب ہو کر باہر نکلے۔ یہ سب کچھ چشم واحد میں ہوا۔ سوال: یار غار کس صحابی کا لقب ہے؟ جواب: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جہاں پیدائش ہوئی تھی اس جگہ کا نام کیا ہے؟ جواب: بیت اللحم۔ اگر آپ نے آج کی ویڈیو کے کم از کم آدھے سوالات کے صحیح جواب دیے تو آپ واقعی کمال کے ذہین ہیں۔ نیچے کمنٹ میں بتائیں کہ آپ نے کتنے سوالات کے صحیح جواب دیے، اور ہاں، مزید ایسے ہی دلچسپ اور اسلامی سوالات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ اگلی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔